कहते हैं 129 बार सूरत कौसर, 129, 129 बार सूरत कौसर पढ़ने से चीजें खुली, सख्तियां खत्म हुई, रिज़्क़ की वुसअत हुई। और हकीकत यही है, जो बंदा 129 दफा सूरत कौसर पढ़ेगा, रोजाना तवज्जो, ध्यान, अव्वल आखिर 3 बार दरूद पाक, हर दफा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, 129 दिन, और फिर 129 दिन के बाद, 129 दिन के बाद वो बंदा कोई मीठी चीज बांट ले, 129 दफा सूरत कौसर और 129 दिन पढ़े, और 129 दिन के बाद मीठी चीज बांट ले, यकीन जानिए, यकीन जानिए, यकीन जानिए, अजब निजाम है, बरकतों खैरों का अजब निजाम। आज तो वो फैसले का दिन है इंशाअल्लाह। तो मैंने इंशाअल्लाह इसलिए कहा कि आज हमारे हक में उसकी रहमत के फैसले हो गए इंशाअल्लाह, करम के, कुदरत के, अता के, शफकत के, मेहरबानी के, फजल के फैसले इंशाअल्लाह हो गए। आज किसके जादू टूटेंगे, आज किसकी बंदिश खत्म होगी, आज किसकी नाकामियां कामयाबियों में बदलेंगे इंशाअल्लाह। जमीन तांबे की बन जाए, आसमान से बारिश का कतरा ना हो, वो अमाल कर रहे हैं जिन अमाल पे वादे हैं कि मैं पाल के दिखाऊंगा, वो अमाल कर रहे हैं जिन अमाल पे वादे हैं कि मैं पाल के दिखाऊंगा, जिन अमाल पे वादे हैं कि मैं तुम्हें खिला के दिखाऊंगा, जिन अमाल पे वादे हैं मैं तुम्हें पिला के दिखाऊंगा, जिन अमाल पे वादे हैं सारी दुनिया को कुछ हो जाए तो मैं राहत भी दूंगा, आफ भी दूंगा, आफियत भी दूंगा, और तुम्हारी मुसीबतें और तकलीफें ऐसे चुनूंगा जैसे कांटे चुन देते हैं और बाकी राहत रह जाती है, और फूल में से, कांटों में से फूल, तुम्हारी जिंदगी फूल होगी। ये अमल वो कर रहे हैं, ये जिंदगी का सबक वो आप बना रहे हैं। समझ नहीं आ रही, दुनिया ताने देगी, तस्बीह खाने क्या लेने जाता है, यही नमाज यहां पढ़ ले, ये तस्बीह यहां पढ़ ले। कहते हैं नहीं नहीं, मौज है दरिया में, बैरून दरिया कुछ नहीं। यहां मौजों का एक निजाम है जो मेरी अकल समझ से बालातर है, लेकिन हकीकत है, हकीकत है। एक साहब मुझसे कहने लगे, कागज दिया और मुझसे कहने लगे मैंने या लतीफो या वदूदो को आपने बताया था कि घर में भी पढ़ना है, मैं एक तस्बीह पढ़ लेता हूं। कहा कि मैं एक तस्बीह पढ़ते पढ़ते सो गया और मेरी तस्बीह पूरी ना हुई, मैं तस्बीह ना सोए ऐसे पढ़ रहा था, तस्बीह पूरी ना हुई, सुबह उठा तो तस्बीह में भी साथ पढ़ी हुई थी, पूरी ना हुई। मैंने ख्वाब देखा, ख्वाब में ज्यादा बयान नहीं करता जिंदगी में, पर कोई ख्वाब जरूर बयान करता हूं। और एक ज़हन नशीन रखिएगा, हर ख्वाब ख्वाब नहीं होता, कुछ ख्याल भी होते हैं। हर ख्वाब ख्वाब नहीं होता, कुछ ख्याल भी होते हैं, हमारी सोचें, हमारे सारा दिन की कैफियतें। हमारे अंसारी साहब रहमतुल्लाह अलैह एक बाबा जी थे, तो वो कुछ इस तरह के ख्वाब बताते थे। तो अंसारी साहब फरमाते थे, भाई इस बाबे को गोभी ना खिलाओ, आलू ना खिलाओ, ओ भाई इसको गोभी आलू ना खिलाओ, गैस उठता है। फिर इसको अजीब व गरीब ख्वाब आते हैं। वो ख्वाब क्या था, सुबह बाबा जी उठ के गुस्से में आ गए, कहने लगे कि एक जिन मुझे टीका लगा रहा था, सेहत याबी का, शिफा याबी का, तू उठा, तूने घुटना मार दी, तू उठा, तूने घुटना मार दिया, जिन मुझे टीका लगा रहा था। और वो अपने बार पे संजीदा थे, तो वो अंसारी साहब रहमतुल्लाह फरमाते थे, इसको कहो कि भाई गोभी ना खाए, आलू ना खाए। तो हर ख्वाब ख्वाब नहीं होता, कुछ ख्याल भी होते हैं, लेकिन कुछ ख्वाब ख्वाब होते हैं। ख्वाब ही तो था जिसने यूसुफ अलैहिस्सलाम को जेल से निकाल के बादशाह बना दिया था, वो ख्वाब की ताबीर दी थी उन्होंने, और मिस्र की हुकूमत के बादशाह और मिस्र के बादशाह बने थे। और वो 3 बादशाह हैं जो अंबिया में हैं, उनमें यूसुफ भी हैं, सुलेमान भी हैं और दाऊद भी हैं। बाप बेटा है, दाऊद वालिद हैं, सुलेमान बेटा हैं, और यूसुफ, ये 3 बादशाह भी हैं और नबी भी हैं। तो कहने लगे कि मैंने ख्वाब देखा, ख्वाब देखा,
सड़क है, उस पे बहुत सारे लोग, कहा कि रास्ता है, दौड़े जा रहे हैं, और कोई इधर जाता है, कोई इधर जाता है, कोई इधर जाता है, कोई इधर जाता है, मैं भी भागा जा रहा हूं। और बादशाह, और आवाज ये लग रही है कि बादशाह है, और बादशाह कुछ दे रहा है, बादशाह कुछ दे रहा। कहा सारे इधर उधर चले गए, अकेला मैं रह गया, रास्ता बहुत तवील है। मैं अकेला था तो आवाज आई बादशाह आगे है, बादशाह आगे है। तो कहा, मैं देखा 2 अफराद बैठे हुए थे, और दोनों अफराद के हाथों में थाल थे सोने के, खूबसूरत से, और दोनों कहने लगे अकेले आए हो? फिर खुद ही कहने लगे, हाँ तुम अकेले ही तो गए थे। अच्छा, ये हमने तो लिया हुआ था उन सब के लिए जिनको बुलाया था, तो चूंकि वो गए नहीं थे इसलिए सबका तुम ले लो। कहा मैंने झोली की, उन्होंने दोनों थाल भर दिए। कहा जब पहला थाल भरा तो उस थाल में छोटे छोटे बारीक मोती थे, और हर मोती के ऊपर या लतीफ लिखा हुआ था। और दूसरा थाल झोली में भरा, छोटे छोटे बारीक मोती थे, और उन मोतियों पे या वदूद लिखा हुआ था। तो कहा उसी वक्त ख्वाब की दुनिया में मेरे अंदर एक एहसास पैदा हुआ कि वाकई उस सारे मजमे में जितना भी दौड़ रहा था, मुझे कोई ऐसा चेहरा नजर नहीं आया जो तस्बीह खाने जाता हो। उस मजमे में मैं अकेला ही था जो तस्बीह खाने में जाने वाला था, अकेला ही था जो तस्बीह खाने में जाने वाला था। तो ये एजाज, ये नेमत, ये सआदत सिर्फ मुझे मिली। तो मेरे दिल में ख्याल आया, कहा मैं चल पड़ा, फिर ख्याल आया पूछूं ये हैं कौन जिन्होंने मुझे दिया? तो कहा वो उठ रहे थे। तो मैंने पूछा आप कौन हैं? कहा मेरा नाम दाऊद है और इसका नाम सुलेमान मेरा बेटा है। और कहा कि तुझे ये तोहफे क्यों दिए? तुझे तोहफे इसलिए दिए हैं तू वो मुबारक नाम लेता है जिस मुबारक नाम के अंदर बख्त और दौलत है, बख्त और दौलत, बख्त और दौलत है। हम कुछ इस पढ़ के बाज़ औक़ात भूल जाते हैं, लेकिन वो भूल अल्लाह के हमारे यहाँ है, अल्लाह के यहाँ भूल नहीं है। आप किसी कैमरे के आगे से गुजर जाएं, आप गुजर के भूल गए हैं पर कैमरे ने आपको महफूज कर लिया है। ये मिसाल समझ आ रही? ऐसे ही अल्लाह के यहाँ हम कोई लफ्ज पढ़ते हैं, किसी महफिल में जाते हैं, किसी दुर्वेश के यहाँ जाते हैं, या कोई दुर्वेश नहीं होता, मुझ जैसा किसी दुर्वेश का गुलाम होता है, खादिम होता है, उसकी महफिल में जाते हैं, आप जाए भूल गए, पर अल्लाह का कैमरा, अल्लाह का निजाम वो कभी नहीं भूलता और लिख लेता है। तो उस वक्त क्या बख्त तकसीम हुआ था, उस वक्त क्या तख्त तकसीम हुआ था, उस वक्त क्या दौलत तकसीम हुई थी, उस वक्त क्या इज्जत तकसीम हुई थी, उस वक्त क्या सरवत, कमाल और खैरें, बरकतें तकसीम हुई थी, और इसका भी हिस्सा उसमें लिख दो। इसलिए फरमाया जो अराफात में हालत एहराम में गुजर भी जाए तो उसका भी हज हो जाएगा। यौम अरफा हो, यौम अरफा हो, हज का दिन हो, हालत एहराम में जो सिर्फ गुजर भी जाए ना उसका भी हज हो जाएगा। क्यों? उस वक्त, उस घड़ी, उस लम्हे की बरकत ऐसी है। इसी तरह बाज ऐसी नेकियां हमें हिस्से में बिन मांगे, बिन चाहे मिलती हैं, जिनको हम हकदार नहीं होते, लेकिन अल्लाह दे देता है। वो जैसे आज आप महफिल में आए हैं, हम मिल बैठ के या लतीफ़ो या वदूद पढ़ेंगे और जज्बों और कैफियतों से पढ़ेंगे और फिर अपनी थैली पे दम करेंगे। ये मिल बैठना ये अल्लाह के यहाँ बहुत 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 ज्यादा महबूब है और इसकी बहुत ज्यादा हैसियत और वकार है। आप में से कोई ऐसा शख्स होगा जिसके ऊपर काला जादू होगा, गौर से सुनिएगा, मैं कुछ हकीकतें बता रहा हूं। कोई ऐसा शख्स होगा जिस पे काला जादू होगा, कोई ऐसा शख्स होगा जिस पे नजर बद होगी, कोई ऐसा शख्स होगा जिस पे सिफली अमल होगा,
کوئی ایسا شخص ہوگا جس پہ کالی دیوی کا اثر ہوگا، کوئی ایسا شخص ہوگا جس پہ بدروح کا اثر ہوگا، کوئی ایسا شخص ہوگا جس نے جنات کو جانے انجانے میں ستایا ہوگا اور وہ اس پہ منتقم ہوں گے، انتقام لینے کا جذبہ ہوگا، اور کوئی ایسا شخص ہوگا جس کی پیشانی پہ شقاوت، جس کی پیشانی پہ بدبختی، جس کی پیشانی پہ لعنت لکھی ہوگی۔ کیا پتا کوئی ایسا شخص بھی ہوگا جو ازلی جہنمی ہوگا، پہلے دن سے لکھا کہ یہ جہنمی ہوگا۔ حدیث میں آتا ہے کوئی ایسا شخص ہوگا جس کے پیچھے کوئی کالی دنیا ہوگی، کوئی ایسا شخص جس کے پیچھے کالے لوگ ہوں گے، کوئی ایسا شخص جس کے پیچھے کالے روگ ہوں گے۔ پر یاد رکھیے گا، یاد رکھیے گا، اتنا بڑا مجمع جب بیٹھ کے ایک چیز کو طلب کرتا ہے، اور وہ ہو بھی طلب والا، ہو بھی تڑپ والا، ہو بھی جذبے والا، ہو بھی کیفیتوں والا، اور اتنا بڑا مجمع بیٹھ کے کسی چیز کو جب طلب کرتا ہے، اس کی طلب، اس کی تڑپ، اس کے جذبے پہ ایک غیبی نظام کا فیصلہ ہوتا ہے، حتیٰ کہ جو تماشا دیکھنے آتا ہے وہ بھی رنگا جاتا ہے۔ چلو دیکھائیں تماشا جگر کا، سنا ہے وہ کافر مسلمان ہوا ہے۔ حدیث میں آتا ہے نا، یا اللہ، فرشتے کہتے ہیں یہ ذکر کی محفل میں ایک بندہ ایسے ہی آیا تھا، اس کا مقصود اور تھا، اس کا مطلوب اور تھا، ایسے ہی آیا تھا۔ اللہ پاک فرماتے ہیں فرشتوں یہ محفل ہی ایسی ہے، آنے والا بھی خالی نہیں، میں نے اس کو بھی بخش دیا۔ یہ محفل ہی ایسی ہے، آنے والا بھی خالی نہیں، میں نے اس کو بھی بخش دیا۔ آپ کو علم ہی نہیں ہے، کوئی ایسا روگ آپ کے ساتھ لگا ہوا ہے۔ ایک درویش تھے، آپ میری طرف دیکھنا، ان کے پاس جو سائل آتے تھے لین بنوا لیتے تھے، ایسی لین بنواتے تھے۔ ان کے الفاظ تھے، فرماتے تھے یہ کاف والا ہے، اس کو بندے لے کے ایک طرف کھڑے کر دیتے تھے۔ فرماتے تھے یہ لام والا ہے، اس کو بندے ایک طرف کر دیتے تھے، الفاظ بنے ہوئے تھے۔ فرماتے تھے یہ نون والا ہے، اس کو بندے ایک طرف کر کے کھڑا کر دیتے تھے۔ فرماتے تھے یہ جیم والا ہے، اس کو بندے ایک طرف، مجمع کو 4 حصوں میں تقسیم کرتے تھے۔ جو کاف والا ہوتا تھا وہ اندر کا کتا ہوتا تھا، جو لام والا ہوتا تھا اس کی پیشانی پہ لعنت لکھی ہوتی تھی، جو نون والا ہوتا تھا اس پہ نظر بد ہوتی تھی، اور جو جیم والا ہوتا تھا وہ جادو سے ڈسا ہوا ہوتا تھا۔ پھر آپ کیا کرتے تھے؟ کاف والے کو کہتے تو چلا جا، تیرا علاج میرے پاس نہیں ہے۔ لام والے کو کہتے تو چلا جا، تیرا علاج میرے پاس نہیں ہے۔ نون والے اور جیم والے یہاں آ جائے، ان کا علاج کرتے تھے۔ ایک دفعہ خواب میں کسی درویش نے انہیں کہا، اللہ کا بندہ، تجھے اللہ نے اپنے علم میں سے علم دیا ہے، پھر یہ کاف والے کہاں جائیں گے؟ جو اندر کے کتے ہیں، یعنی قرآن کہتا ہے اولئک کالانعام بل ہم اضل، وہ جانور نہیں بلکہ جانوروں سے بدتر ہوتے۔ اور یہ لام والے کہاں جائیں گے جن پہ لعنت لکھی ہوئی ہے؟ یہ بھی تو تیرے ہیں۔ اور کہا کہ یہ بتا، کھوٹے کھرے فقیر کے نہیں ہوتے؟ پاک ناپاک دھوبی کے نہیں ہوتے؟ سب کو نہیں دھوتا؟ سارے ہی ہوتے ہیں، پاک ناپاک میلے صاف دھوبی کا ورثہ ہوتا ہے، وہ سب کو دھوتا ہے، اور کھوٹے کھرے فقیر کے کشکول کا حصہ ہوتا ہے۔ تو فرمایا پھر جب چھانٹی کرتے تھے پھر لام والوں کو بٹھا لیتے تھے، اور کس کو؟ لام لعنت والا اور کاف والا، ان کو ہی بٹھا لیتے تھے۔ پھر ان کو اکٹھا بٹھا کے نا سخت استغفار کرواتے تھے، استغفار کرواتے تھے۔ اور پھر ہوتا کیا تھا؟ اب ذرا غور سے سننا، جو آج ہم کریں گے، ہوتا کیا تھا؟ ان میں کوئی ایسا ہوتا تھا جو صرف استغفار ایسے کرتا تھا، استغفر اللہ استغفر، ایسے سر ہلاتا تھا،
कोई ऐसा होता था जो वज से करता था, कोई ऐसा होता था जो विजदान से करता था, जो ऐसा होता था कोई रो के करता था, कोई ऐसा होता था जो सिसक के करता था, कोई ऐसा होता था जो बिलक के करता था, जो कैच ऐसा होता था जिसकी जुबान भी इस्तिगफार कर रही होती थी, उसका दिल भी इस्तिगफार कर रहा होता था, उसके जिस्म का रोआ रोआ भी। उनमें से कोई एक या चंद ऐसे होते थे जिनकी वजह से सबकी तौबा कबूल होती थी। अल्लाह कहता है जाओ, तेरे अंदर के कुत्ते को खत्म करके तेरे अंदर मैंने इंसान रख दिया। अल्लाह कहते है जाओ, तेरी पेशानी पे लानत खत्म करके मैंने रहमत लिख दी। मजमा जब बैठ के किसी चीज को मांगता है, मजमा जब बैठ के किसी चीज पे तड़पता है, मजमा जब बैठ के किसी चीज पे सिसकता है और मजमा बैठ के किसी चीज को तलब करता है, यही उसकी करीमी और रहमत मुतवज्जे होती है, और यही उसकी अता मुतवज्जे होती है, और यही उसका फजल मुतवज्जे होता है, और बंदों का काम बन जाता है कि मुझे सहल हो गई मंजिलें कि खिज़ां के रुख भी बदल गए, तेरा हाथ हाथ में आ गया तो चराग राह के भी चल गए। आप क्या समझते हैं आपका आना, आपके उठे हुए कदम, आपकी चलती हुई ये निजाम, ये कोई ऐसे फजूल है आए और चले गए? कैसे? वो कदरदान आका वो उठे हुए कदमों के लाज रखता है, वो चलते हुए कदमों की लाज रखता है, वो बोलते बोलों की लाज रखता है। और मेरा आका कहता है कि ये बंदा क्या बोल रहा, या अल्लाह ये तेरी अजमतों के बोल सुन रहा, या अल्लाह ये या लतीफ या वदूद कह रहा। ये किसका नाम है? अल्लाह आपका नाम है लतीफ, आपका लुत्फ करम, आपकी अता और शफकत, आपके मेहरबानी और फजल, आपका करम। और मैं लतीफ किसे कहते हैं? या अल्लाह वो मुस्तहिक नहीं था कि उसे रोजी दी जाए, वो मुस्तहिक नहीं था इसका, वो सख्त लानती था, उसकी लानत मिटाई जाए, रहमत हो। वो इस बात पर नहीं था कि उसके अंदर के कुत्ते को खत्म करके वो मौत तक भी कुत्ते में जाता था। क्यों? जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के पास से कफन चोर ने आके तौबा की, पूछा क्या देखा? कहा कि मैंने बेशुमार लोगों के जिस्म और चेहरे बदले देखे। क्यों? आका दुनिया में तो मेरी आका की दुआ ने बचाया कि या अल्लाह मेरी उम्मत की शक्लें मस्ख न करना, बंदर न बनाना, और मौत में कब्र में जाने के बाद वो शख्स अपनी असली हालत में आया। अंदर का कुत्ता था तो कुत्ता बन गया, खिंजीर था तो खिंजीर बन गया, बंदर था तो बंदर बन गया। तो जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने पूछा, तो उस बंदे ने कहा कि मैंने उनकी शक्लें बदली हुई देखी। तो फरमाया दुआ ने, दुआ की ताकत ने, दुआ की तासीर ने ऐसे बंदों को बदल के रख दिया। आप जिस वजद और विजदान कैफिया और कैफियत के साथ बैठ के कोई अमल करते हैं, तो आपके उठे हुए आए हुए कदम, आपकी चलती हुई जिंदगी, आपका आया हुआ निजाम ज़ाया नहीं जाता। कितने लोग आज जादू से छुटकारा पाएंगे, कितने लोग आज जंजीरों से छुटकारा पाएंगे, बंदिशों की जंजीरें, वो रिस्क की बंदिश है, वो सेहत की बंदिश है, वो वकार की बंदिश है, वो कामयाबियों की बंदिश है, छुटकारा पाएंगे। क्यों पाएंगे? एक पूरा मजमा मिल बैठ के एक फिक्र को लेके बैठा है, एक जज्बे को लेके बैठा है, पूरा मजमा एक विजदान को लेके बैठा है। आप में से कितने लोग होंगे आज ऐसे हैरत अंगेज तौर पे कोई बीमारी से, कोई दुखों से, कोई हालात से, कोई नाकामियों से, कोई परेशानियों से छुटकारे पाएंगे, उनके जंजीर टूटेंगे, उनकी तकलीफें खत्म होंगी, उनकी नाकामियां खत्म होंगी, हालांकि वो इस महफिल में आने के काबिल नहीं थे। उसकी करीमी ने मुतवज्जे होकर, करम ने मुतवज्जे होकर उन्हें अपने पास बुलाया, और फिर उन्होंने बैठ के अल्लाह की अजमत के बोल के सुने और पढ़े। अल्लाह पाक फरमाते हैं मेरा नाम लिया इसने, मेरा नाम लिया है। ये सारी जिंदगी सनम सनम कहता रहा, बुत दे दे, बुत दे दे, बुत दे दे। ऊँग आई तो मुंह से बेसाख्ता निकल गया समद, ओ बेनियाज मेरा अल्लाह, अल्लाह समद, समद निकला तो लब्बैक सादैक लब्बैक आबदी, मेरे बंदे में हाजिर हूं। या अल्लाह इस बंदे ने गलती से समद कहा था, कहा सारी उम्र बुत को पुकारा, उसने जवाब नहीं दिया,
مجھے بھی پکارا، میں بھی جواب نہ دوں، اور مجھ میں اور بت میں کیا فرق؟ میں تو جواب دوں گا بندے کو، ہر بول کا جواب آتا ہے، صرف میرے کان نہیں سنتے، مرنے کے بعد سنیں گے۔ ہر بول کا جواب آتا ہے، سارے پرندے سنتے ہیں، سارے جانور سنتے ہیں، ہر بول کا جواب آتا ہے، سارے پرندے سنتے ہیں، سارے جانور سنتے ہیں، ہر بول کا جواب آتا ہے۔ ایک اللہ والے تھے، وہ ایک کام کرتے تھے، ان کی محفل میں جو بندے آتے تھے وہ جادو والوں کو ایک طرف بٹھاتے تھے، ان کی نظریں دیکھ لیتی تھی، جنات والوں کو ایک طرف بٹھاتے تھے، نظر بد والوں کو ایک طرف، بیماروں کو ایک طرف بٹھاتے تھے، پھر ان سے عمل کرواتے تھے، عمل کر کے دعا ہوتی تھی، پھر ان کو دیکھتے تھے، ان میں جو ٹھیک ہو جاتے تھے ان کو کہتے تھے جاؤ آج کے بعد آنے کی ضرورت نہیں، جو ٹھیک نہیں ہوتے تھے کہا کچھ بار پھر آنا، تمہارا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ یقین جانیے آج انشاءاللہ سارے ہی ٹھیک ہوں گے۔ میں نے کون سا دعویٰ کیا کہ میں ٹھیک کرتا ہوں؟ میں کون سا دعویٰ کیا؟ میں نے کون سا دعویٰ کیا؟ میرا یقین ہے آج ہم جو مل بیٹھے ہیں جذبوں سے آنے والا مجمع ہے، اور اس اتوار کو جو عمل ہونے والا ہے حیرت انگیز طور پہ فجر کے بعد، آپ یقیناً اس کی تیاری میں ہوں گے، لیکن میرا یقین ہے جیسے بابا جی کہتے تھے نا کہ ابھی ان کی تکلیف باقی ہے، یہ چلے جائیں یہ پھر آئیں، یہ چلے جائیں یہ پھر آئیں، کہ میرا وجدان کہتا ہے، میرا وجدان اچھا نا میرا ہاتھ پکڑا تو میں نے کہا کہ ایک وعدہ کریں گے میرے ساتھ؟ کیا؟ میں نے کہا جنت میں جائیں گے تو مجھے ساتھ لے جائیں۔ میں نے چند درویشوں سے یہ وعدے لیے، ایک اور درویش بھی تھے، اللہ والے تھے، میں نے ان سے کہا ہاتھ پکڑا، میں نے کہا آپ وعدہ کریں گے جنت میں جائیں گے؟ کہا اللہ بھیجے گا تو ضرور جائیں گے، تو پر میرے بغیر جائیں گے؟ کہ نہیں۔ اور پتہ ہے اس وقت میں نے کیا نیت کی، اور یہ کئی بار کی، کہ اللہ جنہوں نے میرا ہاتھ پکڑا ہے نا اور تیری رضا کے لیے پکڑا ہے، اللہ پھر میں بھی ان کے بغیر نہیں جاؤں۔ اللہ یہ سچ کر دے، اللہ یہ سچ کر دے، اللہ یہ سچ کر دے، کیونکہ جنت اس کی رحمت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، منصبوں کے ساتھ نہیں جڑی ہوئی ہے، شیخ الوظائف کے ساتھ نہیں جڑی ہوئی، اس کی رحمت کے ساتھ جڑی ہوئی۔ کتنے لوگ آج ایسے ہیں جن کے ساتھ ایسی کریمی ہوگی جو عمل ہم کریں گے، کتنے لوگ ایسے ہوں گے جن کے آج جادو ٹوٹیں گے، بندشیں ٹوٹیں گے، حالات کے مقدر اور حالات کے سکندر بنیں گے۔ یاد رکھیے گا میرا ایک موتی دے رہا ہوں، اسے غور سے سنیے گا۔ کچھ وقت ایسے ہوتے ہیں، کچھ گھڑیاں ایسے ہوتی ہیں، انسان کہتے ہیں میری زندگی میں بس اب ٹھوکریں ہیں، مشکلیں ہی مشکلیں ہیں، حالات ہی حالات ہیں، پریشانیاں ہی پریشانیاں ہیں، لیکن قدرت اوپر سے عجیب فیصلے کرتی ہے۔ سننا غور سے، اللہ کہتی تو فلاں جگہ گیا تھا، میرا اللہ کہتا ہے تو نے میرا نام عظمتوں والا سنا اور پڑھا تھا، میں نے اسی وقت تیرے حق میں خیر کے فیصلے کر دیے تھے، اسی وقت تیرے حق میں خیر کے فیصلے کر دیے، اسی وقت تیرے حق میں خیر کے فیصلے کر دیے تھے۔ آج تو وہ فیصلے کا دن ہے، انشاءاللہ۔ انشاءاللہ اس لیے کہتا ہوں، ارے انشاءاللہ کیوں کہا میں نے؟ اللہ پاک کہتے ہیں میرے بندے تو نے مجھ سے امید رکھی اور میرے ساتھ جیسا گمان کیا میں نے تیرے ساتھ ویسا معاملہ کر دیا۔ تو نے گمان کیا تھا کہ میری دعا انشاءاللہ پوری ہو گئی، تو نے کہا تھا ہو گئی، تو میں نے کہا میں بھی نہیں کہا ہو گئی، تو کہتا ہے نہیں ہوئی، تو میں کہتا ٹھیک ہے دیر کر، پھر ابھی جب چاہے گا ہو جائے گی۔ تو میں نے انشاءاللہ اس لیے کہا کہ آج ہمارے حق میں اس کی رحمت کے فیصلے ہو گئے، انشاءاللہ کرم کے، قدرت کے، عطا کے، شفقت کے، مہربانی کے، فضل کے فیصلے انشاءاللہ ہو گئے۔ اب اس میں بھی ایک عجیب بات ہے، اس انشاءاللہ کہنے والوں میں پتہ نہیں کون ایسے ہوگا جس کے انشاءاللہ پہ سٹیمپیں اور مہریں لگے گی، اللہ کہے گا یہ اس قابل نہیں، چل اس کو ایک طرف کرو، یہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے، مولا یہ آؤ اس کو لے آؤ۔
تو مولا پھر وہ یہ تو اسی محفل کا حصہ تھا، اس کی شان کریمی جوبن پہ اللہ فرمائے گا کہ اس کی انشاءاللہ قبول ہے، تو اس کے ساتھ سب کی قبول ہے، اس کے ساتھ سب کی قبول ہے، اس کے ساتھ سب کی قبول، اس کے ساتھ سب کی قبول ہے، سب کی قبول۔ ہاں حقیقت نہ ایسے، حقیقت نہ ایسا ہے۔ بعض بندے ایسے ہوتے ہیں محفل میں بیٹھے ہوئے، ان کے بارے میں عام آدمی نہیں سمجھتا، وہ کہتے ہیں یہ ایک بے حیثیت آدمی ہے، اور وہ بے حیثیت آدمی ہی اسی کی حیثیت ہوتی ہے، اور اس کی وجہ سے ساری محفل کے کام بن جاتے ہیں، سارے مجمع کے کام بن جاتے ہیں، سب کی مشکلیں ٹل جاتی ہیں، سب کی ناکامیاں دور ہو جاتی ہیں، اور سب کے حالات سنور جاتے ہیں، اس ایک کی وجہ سے، ایک کی وجہ سے، اس ایک کی وجہ سے۔ پتہ نہیں کون ہے میرے دائیں بائیں بیٹھا ہوا۔ اس لیے جتنے بڑے مجمع ہوتے ہیں نا، جو خیر کی طرف بلانے والے، خیر چاہنے والے، روحانیت کے مجمع جیسے تسبیح خانہ ہے، اس میں آنے والا کبھی پچھتایا نہیں ہے، اس میں آنے والا کبھی گھبرایا نہیں ہے، اس میں آنے والا کبھی لٹا نہیں ہے، ہمیشہ جھولیاں بھری ہیں، آباد ہوا ہے، شاد ہوا ہے، بامراد ہوا ہے۔ اس میں آنے والا ہمیشہ باوسیلہ رہا ہے،